सम्मान करता हूँ, मैं इज्जत करता हूँ। आज के इस प्रोग्राम के सदर इज्जत माफ जनाब मौलाना इलियास उमरी साहब बरकतुल्लाह, जो मेरे चाचा मुतवल्ली हैं और जिनकी काफी जो है हमारे ऊपर उनकी मेहनत रही है, मुझे यहाँ तक पहुँचाने में हम कोशिश करेंगे और हमारी ख्वाहिश आ पाए। अब इसके बाद हमारे मशहूर, अब इसके बाद जो है हस्बे तरतीब सदारत के बाद निजामत का जो है वो बाबू नासिर जो है वो सम्मान करेंगे। आए मौलाना अब्दुल वारिस का सम्मान कर रहे हैं नासिर अजीजम नासिर रहमानी। बहुत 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 अल्लाह लंबी उम्र दे, लंबी हयात दे। आइए अब इसके बाद इस प्रोग्राम में मुझे रवा और जानदार और शानदार और बहुत बड़े मकबूल शायर और बहुत ही अजीब शायर जो अभी अपने इस इलाके में अपने हिंदुस्तान का झारखंड में जो है अभी बुलाए जाते हैं और उनके नेपाल में भी वो बुलाए जाते हैं और अभी कुछ दिनों के बाद सिंगापुर में उनका प्रोग्राम होने जा रहा है। तो मैं मेरी यही ख्वाहिश है कि उनका सम्मान मैं खुद करूँ। मैं मौलाना अमजद असरी आइए शुक्रिया भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब आइए अगली बात जो है उनके अजीज मेहमान और करीबी मेहमान इस्राइल इस्लामी मौलाना इस्राइल इस्लामी, उनका सम्मान इस्राइल इस्लामी उनका सम्मान करेंगे अजीजम बाबू नासिर रहमानी। बहुत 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 बहुत। अब आइए बात जो है हमारे परसा के इज्जत माफ जनाब उस्ताद या इमाम खतीब मौलाना अखलाकुर रहमान साहब असली, उनसे गुजारिश है कि सामने आए और अजीजम बाबू नासिर इस गमछा के साथ उनका स्वागत करेंगे, सम्मान करेंगे। बहुत बहुत ये है मौलाना अखलाकुर रहमान साहब असली। अब आइए बात जो है हमारे बाबा सेंटर टोल के इमाम और खतीब मौलाना अब्दुल रहमान साहब का स्वागत करते हैं अजीजम नासिर रहमानी। अब इसके बाद मौलाना हारिस मोहम्मदी का स्वागत करेंगे और सम्मान करेंगे अजीजम बाबू नासिर इस गमछा के साथ मौलाना हारिस मोहम्मदी। देखिए कितना अच्छा सुनहरा मौका है, ऐसा प्रोग्राम मतलब बार बार या अक्सर देखने को नहीं मिलता है, कभी कभार देखने को मिलता है। ये कोई ऐसी पैसा नहीं बड़ी चीज नहीं है, अगर सम्मान हो गया उसकी इज्जत हो गई, इज्जत अफजाई हुई, बहुत बड़ी चीज है। अब इसके बाद और साहब हैं, अब मैं गुजारिश करूंगा कि रहीका से तशरीफ लाए हैं अजीजम जाकिर का जो साथी है शमसुद्दीन और एक है मौलाना शमसुद्दीन इस्लामी, जहाँ कहीं भी हो और जिधर भी बैठे हो आइए आपके स्वागत के लिए। यहाँ पर अजीजम अब्दुल्ला इंतजार कर रहा है, इसलिए आप जितना जल्द हो सके आए उनके साथी क्लास शमसुद्दीन इस्लामी मौलाना अंसार इस्लामी शमसुद्दीन इस्लामी मौलाना अंसार इस्लामी, ये हमारे मौलाना शमसुद्दीन इस्लामी रहीका और रहीका से तशरीफ लाए हैं, सम्मान करेंगे अजीजम नासिर। ये उनके साथी हैं जो अभी रहीका से आए हैं और ये बहुत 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 हो गया आने का और फिर बारात में जाने का और फिर वलीमा में फिर तशरीफ लाने का। आइए ये मौलाना अंसार इस्लामी है, ये कोरोना से तशरीफ लाए हैं। कोरोना जो अभी कोरोना खत्म हो गया है ना, वो कोरोना नहीं है, ये दूसरा कोरोना है। ऐसा नहीं हो समझ लें कि कोरोना आ गया है, ये सम्मान किया गया है और भी बहुत बहुत शुक्रिया। और हम चाहेंगे कि इस महफिल के मजलिस के जो बड़े
سمجھیے کہ ہمارے والد بزرگوار ہیں جناب محمد ابراہیم صاحب کا تشریف لائے تو بڑا اچھا ہوگا کہ ان کا بھی سواگت ہو جائے، جن کی نگرانی میں، جن کی سرپرستی میں آج یہ پروگرام یہاں تک پہنچا ہے، اور یہ جو دیکھنے کو مل رہا ہے محنت کی کوشش اور ان کی دعاؤں کا یہ اثر ہے جو آج دیکھ رہے ہیں۔ تو ہم کوشش کریں گے کہ ہم چاہیں گے جناب محمد ابراہیم صاحب یہ آئیں، یہ یہاں بیٹھے ہوئے تشریف رکھے ہوئے، یہ ہمارے ان کی کارکردگی ہے، ان کی محنت ہے، ان کی کوشش ہے، اور یہ جو آج سب کچھ جو پروگرام ہے یا بولنے کا یہ ان کا سمان کریں گے، ان کے چھوٹے بھائی جناب مصطفیٰ صاحب سمان کریں گے۔ یہ بہت خوشی کی بات ہے، جو دلی رہتے ہیں، دلی میں اپنا مکان بنائے ہوئے ہیں، جو بہت ہی دیکھیے کتنا اچھا پروگرام ہے یہ، شاید ایسا پروگرام آپ لوگوں نے بھی نہیں دیکھا ہوگا، لیکن میں چاہوں گا مولانا امجد علی کہ رات بھر تھوڑا سا بہت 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 شکریہ، بہت شکریہ۔ اچھا کیا ہے کوئی فوکس کلب کے اسٹوڈنٹ کے جو ادھیکش ہیں وہ نعمان رضا صاحب کی بہت خوشی کی بات ہے، یہ ان کے سواگت کے لیے ہمارا ناصر رحمانی یہاں ہے، یہ ہمارے نوجوانوں کے ایک ٹیم ہے، ان کے یہ سب ادھیکش ہیں، بتائیے بہت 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 شکریہ، بہت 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 دھنیواد۔ چلیے میں آپ کوشش کروں گا، میں چاہتا ہوں کہ مولانا امجد علی، اور میں دوسری خواہش ہے میری، اور دوسرا جو ہے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ بڑی عزت احترام کے ساتھ بیٹھے رہیں، انشاءاللہ جو کچھ میسر ہوگا آپ تک جو ہے انشاءاللہ پہنچایا جائے گا، اطمینان رکھیں، اور جب تک جو ہے ایک نظم یا نعت یا جو کچھ بھی ہے ہمارے مولانا امجد علی سے جو کانہا پٹی جن کا مقام آپ جانتے ہیں، اور سب گاؤں میں اچھا ایک اور بھی متعلم ہیں ابرار، جو ان سے گزارش ہے جو بھی انہوں نے نعت پڑھی تھی آئیں، اور ان کو جو ہے فائل قلم آئیں ابرار، اور اسی طرح سے ایک امتیاز ہیں آئیں، ان کو بھی سمان کیا جائے گا، آئیں۔ یہ ہیں جن کی تلاوت سے آج کے اس پروگرام کا آغاز کیا گیا، امتیاز ماشاءاللہ۔ اس میں دیکھیے کسی کا امتیاز نہیں رہے، بہت اچھا، بہت بہت۔ تو آئیے مولانا امجد علی جن کو محفوظ اپنی جو ہے زبان پر بلا رہا ہے کہ آئیے جب تک اور بھی ذرا ایک تاثیر آ جائے اور روح جو ہے بیدار ہو جائے، یہ مولانا امجد علی ہیں جن کو آپ سنتے آئے ہیں، طبیعت کے